नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल इन्नमा ऊतीतुहु अला इल्मिन इंदी अवलम यअलम अन्नल्लाह क़द अहलक मिन क़ब्लिही मिनल क़ुरूनि मन हुवा अशद्दु मिन्हु क़ुव्वतन व अक्सरु जमअ व ला युसअलु अन ज़ुनूबिहिमुल मुजरिमून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरतुल क़सस है और आया मुबारक नंबर 78 है, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क़ारून का एक वाक़या बयान किया है, जिसमें वो अपने इल्म पर गुरूर करते हुए कुछ बयान करता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसको ज़िक्र फरमाया। तो क़ारून ने अपने ख़जानों की वसअत को देखते हुए ये कहा कि ये वसअतें मुझे मेरे इल्म की वजह से मिली हैं। इसको हम खुद पसंदी कह सकते हैं, तकब्बुर भी कह सकते हैं, गुरूर भी कह सकते हैं, लेकिन ये इल्म की वजह से उसने ये समझा कि मुझे इल्म की वजह से ये सब कुछ मिला। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसको यहाँ बयान फरमाया बोला ये तो मुझे एक इल्म से मिला। जब उसको लोग कहते थे ना कि तू सीधे रास्ते पर आ जा और अपने माल को लोगों में खर्च कर, तो उसने कहा ये तो इल्म की वजह से मुझे मिला है, लोगों का इसमें क्या ताल्लुक़ है। तो ये जो कुछ भी है मेरे पास, ये एक इल्म की वजह से मुझे मिला है जो मेरे पास है। और क्या उसे ये मालूम नहीं? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है अवलम यअलम अन्नल्लाह क़द अहलक मिन क़ब्लिही मिनल क़ुरून, क्या उसे ये मालूम नहीं कि अल्लाह ताला ने उससे पहले वो संगतें हिलाक फरमा दी जिनकी कुव्वतें उससे ज़्यादा सख्त थी और जमा उससे ज़्यादा, यानी उनके पास माल भी ज़्यादा था, कुव्वतें भी ज़्यादा थी, और मुजरिमों से उनके गुनाहों की पूछ नहीं है, क्योंकि पूछगिछ तो उसके साथ है ना जिसके कोई अच्छी कोई बुराई, और जो कह दिया जाए कि मुजरम है फिर उसको सिर्फ सज़ा ही दी जाती। तो क़ारून ने ये कहा कि मुझे जो कुछ मिला है ये मेरे इल्म की वजह से है। तो उसके पास वो कौन सा इल्म था? तो इसके बारे में मुफ़स्सिरीन किराम ने मुख्तलिफ़ इल्म बयान फरमाए हैं। बाद ने कहा, जैसे कि मैंने एक वीडियो में पहले बताया था कि क़ारून जो है वो तौरात का बहुत ही बेहतरीन कारी था, बहुत अच्छे तरीके से तौरात को पढ़ता था। तो एक तो ये है कि तौरात का इल्म था उसके पास। तो बाद ने कहा कि नहीं, उसके पास इल्म कीमिया था, वो चांदी और रांग और तांबे को वो सोने में तब्दील कर देता था। उसको ये इल्म अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दिया था। आज भी हम ये देखते हैं, बल्कि हमने बेशुमार लोगों को तबाह व बर्बाद होते देखा कि वो सोना बना रहे हैं। तो सोना बनाते बनाते वो अपनी ज़िंदगियाँ भी बर्बाद कर बैठते हैं, अपनी दौलत भी बर्बाद कर बैठते हैं। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिसको चाहे तो अता फरमा देता है। तो क़ारून के पास शायद ये इल्म भी मौजूद था। और बाद ये कहते हैं कि उसके पास तजारत, ज़राअत और मुख्तलिफ़ पेशों का इल्म था, जिसकी वजह से उसके पास इतनी दौलत आ गई। तो ये अपने इल्म की वजह से वो समझता था कि जितनी भी मेरे पास दौलत है ये इल्म की वजह से है। इस खुद पसंदी को प्यारे नबी मेरे और आका मौला हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी बड़ी शदीद मज़म्मत की है मुख्तलिफ़ हवालों से। और हम ये देखते हैं कि मुख्तलिफ़ रवायात मैं आपको सुनाता हूँ। हज़रत सैयदना अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस हदीस पाक को रवायत फरमाने वाले हैं, और ये शाबुल ईमान में ये हदीस पाक मौजूद है और इसका हदीस नंबर है 745। तो वो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 3 चीज़ें हलाकत में डालने वाली हैं। एक है बुखल, जिसकी पैरवी की जाए, यानी कंजूसी, कि आदमी कंजूस हो जाए, कि अपने माल को वो संभाल कर रखे, बुखल करे माल में। और दूसरी जो चीज़ हिलाक करने वाली है वो है नफसानी ख्वाहिशात, कि वो नफसानी ख्वाहिशात जिनकी इंसान इत्तिबा करे। नफसानी ख्वाहिशात तो हर एक में होती हैं, लेकिन कोई भी इंसान जो उनकी इत्तिबा करे, उनके पीछे चल पड़े, अपनी नफसानी ख्वाहिशात को ही पूरा करना उसका मकसद ज़िंदगी बन जाए, तो वो उसको हलाकत में डाल देती है। और तीसरी चीज़
جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہلاکت میں ڈالنے والی چیز قرار دیا ہے، جس کا ہم میں سے اکثر لوگ شکار ہیں، اور وہ ہے کہ اپنے آپ کو دوسروں سے اچھا سمجھنا۔ اور یہ برائی ہمارے اندر بہت زیادہ حد تک داخل ہو گئی۔ کسی کے پاس تھوڑا سا علم ہو تو وہ یہ سمجھتا ہے میرے جیسا علم کسی کے پاس نہیں، کسی کے پاس حسن ہو تو وہ یہ سمجھتا ہے میں سب سے حسین ہوں، کسی کے پاس دولت ہو وہ یہ سمجھتا ہے، یعنی اپنے آپ کو دوسروں سے اچھا سمجھنا یہ ہلاکت میں ڈالنے والی چیز ہے۔ ایک اور حدیث پاک سماعت فرمائیں، اس کو مسند الفردوس میں بیان کیا گیا ہے، اور اس کی حدیث نمبر ہے 5026۔ حضرت ام المومنین سیدہ طیبہ طاہرہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا اس کی راوی ہیں، اور فرماتی ہیں کہ رسول معظم نور مجسم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خود پسندی کو اگر کسی مرد کی شکل دی جاتی کہ خود پسندی ایک عیب ہے اور اس عیب کو لوگ سمجھتے نہیں ہیں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثال دی ہے کہ اگر خود پسندی ایک انسان کی ایک مرد کی شکل میں ہوتی تو وہ انتہائی بدصورت ہوتا، یعنی خود پسندی ایک انتہائی بدصورت چیز ہے۔ تو اگر یہ انسانی شکل میں آتی تو وہ انسان وہ خود پسند جو ہے وہ انتہائی بدصورت انسان کی شکل میں ہوتی۔ تو اس لیے یہ ایک بدصورت کام ہے، برا کام ہے، اس سے بچنا ہے، اور یہی آج ہمارا موضوع بھی ہے۔ حضرت علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم نے، بلکہ ان کا اپنا قول ہے، وہ فرماتے ہیں کہ توفیق بہترین قائد ہے اور حسن اخلاق بہترین دوست ہے، عقل بہترین ساتھی ہے اور ادب بہترین میراث ہے، اور خود پسندی سے زیادہ شدید کوئی وحشت نہیں، کوئی بری چیز نہیں۔ خود پسندی سب سے زیادہ وحشتناک چیز ہے، اور اس کو شعب الایمان میں بیان کیا گیا ہے۔ اسی طرح حضرت سیدنا یحییٰ بن معاذ رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ تم خود پسندی سے بچو، کیونکہ یہ خود پسندی کرنے والے کو ہلاک کر دیتی ہے، اور بے شک خود پسندی نیکیوں کو اس طرح کھا جاتی ہے جیسے آگ لکڑیوں کو کھا جاتی ہے۔ اللہ اکبر۔ تو جس طرح آگ لکڑیوں کو کھا جاتی ہے، اسی طرح خود پسندی نیکیوں کو کھا جاتی ہے۔ اس لیے ہمیں یہ چاہیے کہ ان باتوں کو اپنے ذہن میں رکھیں۔ ان بزرگوں کے اقوال بھی میں نے بیان کیے، میں نے احادیث مبارکہ بھی بیان کی، اور قارون کا قصہ بھی اللہ رب العزت نے جس کا ذکر اس آیت مبارکہ میں کیا، آیت مبارکہ نمبر 78 سورۃ القصص میں، کہ خود پسندی کی وجہ سے وہ دنیا میں ذلیل و رسوا ہوا اور لوگوں کے سامنے اپنے خزانوں سمیت زمین میں دھنستا چلا گیا۔ اس سے بڑی اور کیا ذلت ہو سکتی ہے کہ وہ جو لوگوں میں سب سے بہترین قاری ہو، سب سے بہترین عالم ہو، سب سے زیادہ دولت مند ہو، سب سے زیادہ با اختیار ہو، وہ لوگوں کے سامنے زمین میں دھنس رہا ہوگا، اس وقت اس کی ذلت کی کیا کیفیت ہوگی۔ اور یہ کیفیت اپنے سامنے رکھتے ہوئے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ کو اپنے سامنے رکھتے ہوئے، اور بزرگوں کے اقوال اپنے سامنے رکھتے ہوئے کوشش کرنی ہے کہ ہمارے اندر کسی قسم کی خود پسندی نہیں آنی چاہیے، بلکہ جو بھی اللہ رب العزت نے صلاحیت عطا فرمائی ہے، جو بھی اللہ تعالیٰ نے خوبی عطا فرمائی ہے، وہ اللہ کی طرف سے سمجھ کر اس پر اللہ رب العزت کے شکر گزار بندے بنیں، اور ہر قسم کے تکبر، خود پسندی، برائی سے ہمیشہ بچنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ۔